अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स बाकायदा तौर पे लग ऐसे रहा है जैसे वर्ल्ड वॉर 3 का स्टेज सेट हो चुका है। अब नए हरमज़ से जहाज़ों की वापसी और एक बड़ी बैठक, उसके बाद ही साथ ही ईरानी पार्लियामेंट से एक बड़ा ऐलान। अभी वीडियो शुरू करने से 2 से 3 मिनट कबल एक बड़ी खबर वो भी आपके सामने रखेंगे, आगाज़ करेंगे उसके साथ भी। और नोबल इनाम पाकिस्तान में जो डोनाल्ड ट्रंप को नोबल इनाम के लिए नामज़द किया गया, वो अब पाकिस्तानियों के, इस हुकूमत के, पाकिस्तानियों के नहीं ऑब्वियसली हुकूमत ने किया, अवाम तो उसमें कहीं दूर दूर तक शामिल नहीं है इस डिसीजन के अंदर, वो गले पड़ चुका है। मीडिया को कुछ अहकामात भी जारी किए गए हैं, उस पर भी बात करेंगे। लाहौर में एक अफसोसनाक वाक़या, शहबाज शरीफ हमारे वज़ीर-ए-आज़म के हलके के अंदर ये वाक़या पेश आया। कुछ करप्शन के भी बड़े-बड़े स्कैंडल्स, जैसे बड़ी-बड़ी वीडियोज़ और बड़े-बड़े टिकटॉकर मशहूर हैं, उसी तरह बड़े-बड़े स्कैंडल्स भी सामने आए। तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बंदिश। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अगर बंद हो जाता है तो पूरी दुनिया मफलूज होकर रह जाएगी। एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पॉइंट, जिसके ऊपर कहा जा रहा है कि ईरान ने बड़े लंबे दहाइयों से, बड़े अरसे से इस पर जंगी मशकें कर रखी हैं कि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद करना पड़ गया तो उसको किस तरीके से बंद करें। और अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद हो जाता है तो ईरान पर फिर खुदा न खास्ता एक अमेरिका नहीं, फिर ईरान पर बर्तानिया, फ्रांस सब मिलकर बमबारी करेंगे और कहेंगे इसको खोला जाए। सिर्फ प्रेशर डालने की कोशिश करेंगे और उसको, ईरान को झुकाने की कोशिश करेंगे ताकि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुले, क्योंकि अगर वो बंद हो जाता है तो पूरी दुनिया मफलूज जहाँ होगी, यूरोप को भी बहुत इफेक्ट पड़ेगा। मैंने इसकी डिटेल्स, कुछ स्टैटिस्टिक्स रखे भी थे एक व्लॉग में आपके सामने कि किस तरीके से, किस कितनी बड़ी तादाद तेल की, एलएनजी की और फिर तजारती सामान लेकर जहाज़ यहाँ से गुजरते हैं। अब बड़ी खबर ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से कि अब नए हरमज़ पर जहाज़ जो हैं, 2 तेल बरदार जहाज़ जो हैं उनकी वापसी हुई है। और 2 तेल बरदार जहाज़ जो हैं उनको वहाँ से वो जीपीएस कहा जा रहा है कि जीपीएस वहाँ ऑफ हो गया है। और कुछ वाइब्स या कुछ इस किस्म की चीज़ें या इत्तलात या खबरें सामने आ रही हैं, पूरी दुनिया इस पर नज़र रखे हुए है। ख़ास तौर पे ऑब्वियसली ये जो तेल भेजने वाले और आगे रिसीव करने वाली कंट्रीज़ है, यानी पूरी दुनिया ही ऑब्वियसली इस पर नज़र रखे हुए है। लेकिन कहा जा रहा है 2 तेल बरदार जहाज़, उन जहाज़ों की वापसी, जीपीएस की वहाँ बंदिश, तो बहुत कुछ सामने आ रही हैं चीज़ें। ईरानियन पार्लियामेंट वैसे भी इसके ऊपर इत्तेफाक राय कर चुकी है और उन्होंने कहा है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद होना चाहिए, क्योंकि ईरानी लीडर्स ये वाज़ेह कर चुके थे कि अगर अमेरिका ने हम पर हमला किया, अमेरिका इस जंग के अंदर कूदा, तो हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद करने के साथ-साथ अमेरिका की जो बेसेस हैं मशरिक़ वस्ता के अंदर, उनको टारगेट करेंगे, उनको निशाना बनाएँगे। तो अब ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के हवाले से तो खबर आ रही है, जो सिर्फ़ आयतुल्लाह ख़मीनी के सिग्नेचर्स का इंतज़ार किया जा रहा था। कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव, आपको पता है कि कुछ हर्डल्स होती हैं बीच में चीज़ों के, लेकिन अब ये 2 जहाज़ों की वापसी इस चीज़ को कन्फर्म होता दिखाई दे रही है। अब जो बड़ी खबर, जो वीडियो शुरू करने से पहले पहुंची है, वो खबर ये है कि ईरान की पार्लियामेंट ने कह दिया है कि मजीद आईईएई के साथ किसी भी तरीके से हम जो है वो आईएईए के साथ हम किसी भी तरह से मजीद कोऑपरेट नहीं करेंगे। जो इंटरनेशनल एनर्जी एटॉमिक एजेंसी है, जो वॉच डॉग है पूरी दुनिया के अंदर, न्यूक्लियर एसेट्स को देखा जाता है, इन तमाम तर न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के हवाले से मुल्कों से वो ऑब्वियसली एक सर्विलेंस आप कह लें, एक पूरी बॉडी है जो उसको मॉनिटर करती है। लेकिन वो बॉडी इसराइल को मॉनिटर नहीं करती। इसराइल के आर्सेनल में 10 वेपन्स पड़े हैं, 50 है, 100 है, 150 है, 300 है, नहीं पता। न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं, न्यूक्लियर वॉरहेड्स के साथ क्या कुछ पड़ा है, वो ये इसराइल के हवाले से कोई सवाल जवाब नहीं है। ना इसराइल एनपीटी के अंदर फॉल करता है, ना इसराइल किसी को अपने न्यूज़ के बारे में बताता है, ना इसराइल से सवाल किया जाता है। वो बड़ा ज़बरदस्त, एक बड़ा इंटरेस्टिंग चार्ट वायरल है ट्विटर के ऊपर, जिसमें बताया जा रहा है कि मशरिक़ वस्ता में तमाम ममालिक, बहरीन, कतर, ओमान, उर्दन, इराक, ईरान, इजिप्ट, यानी नेम ऑल द कंट्रीज इन मिडल ईस्ट, सब की सब जो हैं उनके पास ज़ीरो जो है वो इस टाइम आर्सेनल के अंदर चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन अगर किसी के पास मौजूद है तो वो इसराइल के पास मौजूद है और वो जवाबदेह नहीं है। इस वक्त एटॉमिक एजेंसी, वो जो एक पूरा इदारा है, जौहरी तवानाई एजेंसी का जो इदारा है, जिसके जो डायरेक्टर साहब है रफ़ाइल ग्रॉसी, वो कह रहे हैं, उनका लेटेस्ट बयान सामने से मेरे नज़र के गुजरा। उन्होंने कहा कि ईरान को वाज़ेह कर दिया है कि जौहरी मवाद की किसी भी हिफाजती तनसीब से दूसरी जगह मुंतकली के बारे में हमें मतला किया जाना बहुत ज़रूरी है, ताकि आपको बताएं और फिर आप फ़ौरन अमेरिका की जासूसी करके अमेरिका को बता दें। क्योंकि ये भी जो फोर्डो प्लांट के बारे में, न्यूक्लियर साइट के बारे में बताया गया, ये भी ईरान की अपने अंदर से कुछ गद्दार जो बाहर इस टाइम वेस्ट में बैठे हुए हैं, जो इसराइल और अमेरिका की मदद से वेस्ट में मौजूद हैं। और आप सब जानते हैं कि इसमें शाह ख़ानदान भी पेश है और उसके अलावा भी कुछ लोग हैं ईरान के जो बाहर बैठे हैं। उन्होंने ये खबर पहुंचाई इसराइल को और बैनुल-अक़वामी पूरी दुनिया को कि फोर्दो के अंदर जो है वो कहा जा रहा है कि ये फोर्दो जो न्यूक्लियर साइट है, यहाँ पर इसराइल की यूरेनियम एनरिचमेंट जो है वो चल रही है। और अब ये कहा गया ग्रॉसी साहब की जानिब से, ये जो हेड है इस वॉच डॉग के,
کہ بتانا ہے اسرائیل کو، ایران کو ہم نے کہہ دیا کہ مطلع کرنا بہت ضروری ہے، کیوں؟ تاکہ وہی بات ہے اگین کہ آپ جاسوسی کریں۔ اب یہ اتنی اس قدر بائسڈ ان کی اپروچ ہے نا، اس کو ایران نے کہا بھی ہے کہ بہت زیادہ بائسڈ اپروچ کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں کہ یہ اسرائیل سے کچھ سوال جواب نہیں کریں گے۔ اسی لیے اب ایرانی پارلیمنٹ سے جو نیا اور بڑا بیان سامنے آیا ہے کہ کسی قسم کی جو اب کوپریشن ہے، این پی ٹی سے بھی ہم نکل رہے ہیں، اور این پی ٹی سے نکلنے کے حوالے سے کل جو ایران کے فورن منسٹر ہیں عباس اراغچی، وہ نکلے وہاں سے دورے کرنے کے لیے پہنچے رشیا اور روس میں، بڑی بیٹھک ان کی پیوٹن کے ساتھ، اور اس بیٹھک سے کہا جا رہا تھا کہ وہ بیٹھک بہت پیش رفت اس میں ہو سکتی ہے، بڑی نتیجہ خیز ثابت ہو سکتی ہے، اور وہ بیٹھک ہی بیسیکلی ورلڈ وار 3 کا سٹیج سیٹ کرے گی۔ اور جو خبریں وہاں سے نکل کر آ رہی ہیں کہ ایران اب این پی ٹی سے باہر نکل رہا ہے، اسرائیل کو اتنی مار پڑ چکی ہے کہ اب امریکہ جو ہے وہ عرب ممالک کو پیغامات بھیج رہا ہے کہ اسرائیل کا پیغام پہنچائیں ایران کو عرب ممالک کے ذریعے کہ اسرائیل اس جنگ کا اب خاتمہ چاہتا ہے۔ لیکن ایران نے کہا جا رہا ہے، ذرائع ابھی اس چیزوں کی خبروں کو بتا رہے ہیں، یہ جو پہلی خبر تھی یہ تو وال اسٹریٹ جرنل بھی رپورٹ کر چکا ہے کہ اسرائیل اب جنگ کا خاتمہ چاہتا ہے، ایران سے سیز فائر چاہتا ہے، لیکن اب جو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں کہ ایران نے کہا ہے کہ ابھی وقت نہیں ہوا، ابھی اس جنگ کا خاتمہ نہیں ہوگا، تو اسرائیل کو جتنی مار پڑ چکی ہے، جتنا ذلیل اسرائیل ہو چکا ہے، ڈیوڈ سلنگ، پتہ نہیں کون کون سے ان کے انٹرسیپٹرز، پھر آئرن ڈوم جس کی ہم نے ہمیشہ باتیں سنی، پھر ان کے اپنے جو ادھر پورے ریجن کے اندر لوگ بیٹھے ہیں، یعنی اردن سے لے کے آذربائیجان کے پہ بہت زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں۔ شام بشار الاسد کی حکومت گرائی گئی، اور بشار الاسد کی حکومت گرا کر جس بندے کو لا کے بٹھایا گیا وہ اب کوئی بات نہیں کرا، اور بشار الاسد کی حکومت گرانے کی کوششیں پہلے بھی کی گئی، لیکن پہلے وہ حکومت نہیں گر سکی۔ پہلے وہ حکومت کیوں نہیں گر سکی؟ اس کی وجہ obviously کیا تھی کہ یوکرین بیچ میں انوالو ہو گیا، لیکن اب کی بار یوکرین رشیا معذرت کے ساتھ، اور اب کی بار رشیا جو ہے اس کو پھنسا دیا گیا تھا یوکرین والے معاملے کے اندر۔ تو یہ تمام تر چیزیں کس طریقے سے ویسٹ اور امریکہ پلان کر کے کر رہے ہیں ہم سب جانتے ہیں۔ تو اس وقت جو بڑی خبر، ایک تو اسٹریٹ آف ہارمز کی، دوسری میں نے آپ کو بتایا کہ بڑی بیٹھک، اور اس کے بعد ایرانی پارلیمنٹ سے خبر آئی۔ ایک اور خبر ہے کہ رضا پہلاوی نے باقاعدہ طور پہ آیت اللہ خمینی سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ تو یہ کیوں کیا ہے یہ میں اور آپ جانتے ہیں، اور کون اگین بیک کر رہا ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک اور انٹرسٹنگ اور بڑی خوفناک خبر ہے۔ وہ خبر یہ ہے کہ اسرائیلی ایمبیسی کے باہر ہندو نوجوانوں کی، جو انڈینز ہیں، انڈین ینگسٹرز جو ہیں، جو ہندوتوا کی باقاعدہ جو ایک فلسفی ہے اس میں بلیو کرتے ہیں، ان کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، اب باقاعدہ لائنوں میں کھڑے انتظار کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ خدا را ہمیں اسرائیلی فوج کے اندر ہم بھرتی کریں، اور ہم لڑنا چاہتے ہیں، ہم مسلمانوں کو مارنا چاہتے ہیں۔ یہ وہ آئیڈیالوجی ہے، یہ وہ تھاٹ پروسیس ہے جو انکلکیٹ کیا مودی نے ان نوجوانوں کے اندر، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کی آرمی میں بھرتی ہو کے ہم مسلمانوں کے خلاف یہ جنگ کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں کہ کس طرح کا زہر بھر دیا گیا ہے، اور کس طرح بار بار جب کہا جاتا ہے کہ اسرائیل کے بعد اگر اسرائیل خدا نہ خواستہ ایران میں کامیاب ہو گیا تو یہ جنگ آپ کے دروازے پر کھڑی، اور اگلا ٹارگٹ پاکستان ہوگا، اور پاکستان پہ تو مزید جو ہے وہ حالات خدا معاف کرے خراب ہو سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان پہ انڈیا بھی پھر زور آور ہوگا، خالی اسرائیل نہیں ہوگا یا خالی امریکہ نہیں ہوگا، انڈیا بھی زور آور ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے اگلی خبر آپ کے ساتھ رکھنی تھی وہ یہ تھی کہ نوبل انعام جو ہے وہ اب گلے پڑ چکا ہے۔ نوبل انعام اس حد تک گلے پڑ چکا ہے کہ پاکستان میں باقاعدہ یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ میڈیا کو ڈکٹیٹ کیا گیا ہے، کہاں سے کیا جاتا ہے ہم سب جانتے ہیں۔ الیکٹرانک میڈیا کو کہا گیا ہے کہ کسی طرح سے بھی یہ جو نوبل انعام کی خلاف ورزی ہے، یا نوبل انعام کی اگینسٹ کرٹیسزم جو ہے، جو تنقید ہے، وہ آپ نے اپنے چینلز پر نہیں چلانی۔ اس لیے پھر ایرانی جو ہمارے سفیر ہیں ان کی بھی جو پریس کانفرنس تھی اس کے بیچ میں جو وہ چنک تھا وہ نہیں چلایا گیا۔ کوئی بھی اگر اس بارے میں بات کر رہا ہے تو نہیں کرنی، ایون خود بھی اینکرز نے اس حوالے سے کوئی ڈسکشن نہیں کرنی۔ یہ نوبل انعام جو دیا گیا، یعنی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو کس حد تک ڈیفینڈ کریں گے، کس حد تک آپ ڈیفینڈ کریں گے۔ وہ شخص وہ آج تو ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہہ رہا ہے، وہ شخص آج کہہ رہا ہے کہ if ایران جو ہے وہ گریٹر ایران کی جانب نہیں بڑھتا، it's not politically correct to use the term regime change, but if the current Iranian regime is unable to make Iran great again, why wouldn't there be a regime change؟ یعنی کھل کے کہہ رہا ہے کہ اگر ایران گریٹ اگین نہیں بن سکتا، میک ایران گریٹ اگین کی طرف ہم نہیں جا سکتے، تو پھر رجیم چینج کیوں نہ کر لی جائے۔ تو یہ تو پہلے سے بات چل رہی تھی کہ رجیم نشانہ ہے، یہ بہانہ ہے صرف نیوکس، اور مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے ایران بھی بہانہ ہے۔ اب اوبیسلی ایران کو کراس کر کے، ایک پل ہے بیچ میں، کراس کر کے پاکستان تک آنا نشانہ ہے، لیکن ایران پوری امت مسلمہ کی جنگ لڑ رہا ہے، یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو ٹرمپ پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، ہم ٹرمپ اور ایران میں مفاہمت نہیں کروا سکتے۔ ٹرمپ اول و آخر نیتن یاہو کا دوست ہے، وہ ہمارا دوست نہیں بن سکتا۔ ٹرمپ اور نیتن یاہو نے مل کر ڈپلومیسی کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا، دونوں نے ڈپلومیسی کو فیل کر دیا ہے۔ ٹرمپ سے ہوشیار رہنا ہوگا، یہ آپ کا پاکستان کا ایک بڑا صحافی کہہ رہا ہے، لیکن کسی کے بھی اس ٹائم مشورہ، آئیڈیا، ایڈوائس ماننے کو یہ حکومت، یہ ہینڈلرز تیار نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دینا ہے تو بس دینا ہے، بس یہی ایک چیز ہے جو ان کے ذہنوں پر سوار ہو چکی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے 9 مئی کے کیسز، آج اس پر ضمانت کی درخواست کا فیصلہ آنا تھا،
फैसला अब कल पर चला गया है, कल भी क्या फैसला आएगा मैं और आप हम सब जानते ही हैं। ऑब्वियसली इतना कुछ जो किया गया इसलिए तो नहीं किया गया कि इमरान खान को भी इतने आराम से जमानत दे दी जाएगी। अब एक और खबर जो मैंने आपसे शेयर करनी है, अफसोसनाक खबर, लाहौर से शहबाज शरीफ के अपने, हमारे वजीर आजम के अपने हल्के से बदइंतजामी की इंतहा हो चुकी है। और खबर ये है कि एक छोटी बच्ची, यानी वजीर आजम शहबाज शरीफ के हल्के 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 बहर गांव में आवारा कुत्तों ने, अगर मैं गलत नाम प्रोनाउंस कर रही हूँ गांव का तो माजरत, आवारा कुत्तों ने 6 साल बच्ची हुरैन को नोच कर मौत के घाट उतार दिया। ये एक अफसोसनाक वाकया। मोहम्मद उमैर सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं, एक बड़ी इंतजामी नाअहली कि कुत्ते, जानवर भी इस हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है और वो किस तरह से शहरियों को काट रहे हैं। और एक बच्ची जिसको काटा और वो इस बाइस उसकी मौत वाक़ई हो गई, उस बच्ची के घर वालों पर, माँ पर क्या गुजर रही होगी। क्या ये तमाम तर ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव किस्म के काम है, स्टेप्स हैं, किसने उठाने हैं? कुत्ते यानी जंगली कुत्ते, आवारा कुत्ते गलियों में घूम रहे हैं और आप उनको कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन नोबल इनाम यहाँ देना ज़रूरी है। और बहरहाल क्या ही तबसरा किया जाए। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन पे फीडबैक का इजहार करें। अपना बहुत ख्याल रखिए, मजीद अपडेट्स ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।